बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान डॉक्टर महबूब अली सुब्ज़ी और आप देख रहे हैं कि नया प्रोग्राम। नाज़रीन, सियासत बड़ा जालिम खेल है। ये बाई को बाई से लड़ाती है, बेटे को वालिद से लड़ाती है और रिश्तेदार को रिश्तेदार से लड़ाती है। इसमें ना मुस्तकिल दोस्ती होती है, न मुस्तकिल यारी होती है और न मुस्तकिल एफिलिएशन होती है। आजकल यही सूरत हाल जो है यही पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ में है। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ जिसमें इस वक्त ये कोई शक नहीं है कि ये मुल्क की सबसे बड़ी और सबसे मकबूल तरीन पार्टी है। इसके बावजूद भी कि रियासत की जानिब से, मौजूदा हुकूमत की जानिब से पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ पर बेपनाह दबाव डाला गया, लेकिन पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के कारकुनान आज भी अपने पार्टी के साथ पहले जैसे जो है इंतहाई मुखलिस है। और जब भी पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का कोई जलसा, जुलूस या कोई प्रोग्राम होता है तो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के कारकुनान एक ही कॉल पर वहाँ पहुँच जाते हैं। लेकिन ज़ाहिर बात है कि जब पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का सरबराह इमरान खान जेल में है तो जिसके बाइस पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की जितनी भी सेकंड टियर की लीडरशिप है उनमें मुख्तलिफ जो है इख्तिलाफात सामने आ रहे हैं। कहीं पर सलमान अकरम राजा की इख्तिलाफात जो है वो फवाद चौधरी के साथ हो जाते हैं, तो कहीं पर ये इख्तिलाफात जो है ये बैरिस्टर गौहर अली अमीन और फिर खैबर पख्तूनख्वा में जो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की दीगर लीडरशिप है जिसमें जुनैद अकबर, शकील खान और यही लोग शामिल हैं, इनके इख्तिलाफात जो है ये सामने आ जाते हैं। कई पर ये इख्तिलाफात जो है ये वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की सीनियर लीडरशिप यानी शाहराम खान तरक़ी और आतिफ खान के दरमियान भी आ जाती है। ये सिलसिला जो है ये कल भी जारी था और ये आज भी जारी है। नाज़रीन, गुज़िश्ता दिनों एक अजीब सा वाक़या ये आया कि मानसेरा से ही पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के सीनियर रुकन आज़म स्वाति ने खैबर पख्तूनख्वा के असम्बली के स्पीकर जो थे बाबर सलीम स्वाति उन पर इल्ज़ामात लगाए, उन पर करप्शन के बहुत सारे इल्ज़ामात लगाए, जिसके बाद ख़ुद स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली बाबर सलीम स्वाति ने इस पर एक अकाउंटेबिलिटी कमेटी बनाई। साथ में उनका ये कहना था कि अगर मैं वाकई ज़िम्मेदार हूँ तो फिर मेरे खिलाफ जो है कार्रवाई जो है वो होनी चाहिए। इस हवाले से एक रिपोर्ट जो है जमा हो गई है और इस कमेटी के रुकन पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के सीनियर रहनुमा और सीनियर वकील काजी अनवर साहब जो थे वो चूँकि इस कमेटी के मेंबर भी थे, तो उन्होंने इस कमेटी का जो फाइंडिंग थी, जो इस कमेटी ने तहकीकात की तो वो सामने लाए है वो, और उन्होंने कहा है कि उनके तहकीकात के मुताबिक जो है बाबर सलीम स्वाति पर किसी किस्म की कोई करप्शन साबित नहीं हुई है। रुकन इंटरनल कमेटी काजी एडवोकेट ने 7 सफ़ात पर मुश्तमिल स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली बाबर सलीम स्वाति को क्लीन चिट देकर इल्ज़ामात से बरी कर दिया है। रिपोर्ट में कहा गया है कि स्पीकर बाबर सलीम स्वाति पर लगाए गए इल्ज़ामात साबित नहीं हो सके हैं, जबकि स्पीकर हाउस की तज़ीन व राइश पर जो 3 करोड़ रुपए की अदायगी पर जो स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली का कोई किरदार जो है वो नहीं था। वैसे स्पीकर बाबर सलीम स्वाति का ऑस्ट्रेलिया में होने वाली कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए जाना ज़रूरी था। तो कहने का मकसद ये है कि जब ज़ाहिर बात है कि जब आपके लीडर खुद जेल में हो और पार्टी की सेकंड लीडरशिप जो है हर एक की यही कोशिश हो कि वो पार्टी को लीड करे, वो पार्टी में बड़े लीडर बने, वो ज़्यादा कारकुनान को अपनी तरफ मुतवज्जो करे, तो फिर इस किस्म के इख्तिलाफात सामने आना जो है नेचुरल सी बात है। इससे पहले जिस तरह मैंने पहले भी कहा कि न सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा में बल्कि पंजाब की लीडरशिप में भी कई बातों पर जो है इख्तिलाफात मौजूद है। आपने देखा कि इससे पहले फवाद चौधरी को पार्टी से निकाल दिया गया, उसके बाद उनके बाई पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के बल्कि इमरान खान के वकील जो थे फैसल फरीद चौधरी, उनको भी इमरान खान के जो वकला के एक पैनल है उनसे उनको खारिज कर दिया गया था, जिस पर उनका भी रद्द-ए-अमल आया था। लेकिन अब इतलात यह रही है कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ में ये जो इख्तिलाफात का खलीज है इसमें मुसलसल इजाफा हो रहा है। गुज़िश्ता दिनों नज़ीर आपने देखा भी था कि जब पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के सीनियर वकला की इमरान खान के साथ अडयाला जेल में मुलाकात हुई थी, तो इमरान खान ने ये कहा था, उन्होंने ये बात की थी कि पार्टी को एक क्लासरूम की तरह नहीं चलाया जा सकता। गोया दूसरी बातों में वो ये कहना चाहते थे कि जिस तरह क्लासरूम के अंदर बच्चे जो है एक दूसरे के खिलाफ बातें करते हैं, एक दूसरे के टांग खींचते हैं, तो इस तरह पार्टी नहीं चलाई जा सकती। उनका मकसद ये था कि पार्टी में बर्दाश्त का मादा जो है होना चाहिए, एक दूसरे के बातों को बर्दाश्त करना चाहिए, एक दूसरे पर पब्लिक इल्ज़ामात नहीं लगाने चाहिए और न एक दूसरे के जो है किंचतानी होनी चाहिए, न एक दूसरे के टांग खींचनी चाहिए। तो इस हवाले से नाज़रीन जो बाबर सलीम स्वाति है उनको क्लीन चिट मिल गई है, यकीनन उनके लिए सुकून की बात होगी। लेकिन दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के एक मरकजी रहनुमा आज़म स्वाति जो कि कभी इमरान खान और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान मुज़ाकिरात की बात करते हैं, कभी करप्शन के इल्ज़ामात लगाते हैं,
تو ان کو اس رپورٹ سے ضرور دھچکا جو ہے وہ مل چکا ہوگا۔ اس کے علاوہ ناظرین، پاکستان تحریک انصاف کے ایک اور سینئر رہنما، پاکستان تحریک انصاف کے سینئر لائر شعیب شاہین کے حوالے سے خبر آ رہی ہے کہ وہ اس وقت لندن میں ہے، اور لندن میں انہوں نے ایک دفعہ پھر پاکستان تحریک انصاف کے ایک اور سینئر رہنما اور وکیل فواد چودھری پر ایک دفعہ پھر الزامات کی بچال کر دی ہے۔ لندن میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے شعیب شاہین نے کہا کہ فواد چودھری پارٹی میں تقسیم ڈالنے والا ٹاؤٹ ہے۔ انہوں نے ٹاؤٹ کا لفظ استعمال کیا، جو کہ یقیناً بہت بڑا لفظ ہے۔ اگر آپ کسی کو گالی دیتے ہیں تو شاید کسی کو ٹاؤٹ کہنا جو ہے یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے، یہ شاید بہت بڑی گالی بھی ہے۔ فیصل چودھری کو جھوٹ بولنے پر پارٹی سے نکالا گیا تھا، اور اس طریقے سے انہوں نے کہا تھا کہ اس وقت پارٹی میں نہ تو فواد چودھری کا پارٹی سے کوئی تعلق ہے اور نہ فیصل فرید چودھری جو کہ عمران خان کے وکیل بھی رہے ہیں۔ تو انہوں نے یہ کہا شعیب شاہین نے کہ ان دونوں کا ہماری پارٹی سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ شعیب شاہین نے کہا کہ پارٹی کے اندرونی معاملات بگاڑنے کو بے نقاب کرنا ہوگا، بانی پی ٹی آئی اصولوں پر کوئی سمجھوتا نہیں کرتے۔ ایک سوال کے جواب میں شعیب شاہین کا کہنا تھا کہ میرے خلاف قتل، ڈکیتی اور دہشت گردی کے 20 FIR درج ہے۔ اس سے پہلے بھی شعیب شاہین اور فواد چودھری ایک دوسرے پر اس قسم کے الزامات جو ہے وہ لگا چکے ہیں، اور بازی میں آپ لوگوں نے دیکھا بھی ہوگا کہ ایک موقع پر جب فواد چودھری عمران خان کے ساتھ اڈیالہ جیل میں ملاقات کرنے جا رہے تھے، تو اڈیالہ جیل ہی کے اندر شعیب شاہین اور فواد چودھری کے درمیان نہ صرف تلخ جملوں کا تبادلہ ہوا تھا، بلکہ بعد میں بات جو ہے وہ غالب گروہ تک پہنچ چکی تھی۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے ناظرین کہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی جو لیڈرشپ ہے، ان کے آپس کے جھگڑے، آپس کے الزامات، یہ سلسلہ جو ہے یہ جاری ہے، اور ظاہری بات ہے کہ جب تک عمران خان جیل میں ہے، جب تک وہ جیل سے باہر نہیں آتے، تو پاکستان تحریک انصاف کے لیڈرز میں یہ اختلافات جو ہے یہ یوں ہی آگے بڑھتے رہیں گے۔ ساتھ میں آپ کے ساتھ یہ بھی بات آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہے، آپ کے خود نالج میں بھی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی اگر ہم 3 بڑے لیڈرز کی بات کریں، اس وقت خود عمران خان جیل میں ہے، پاکستان تحریک انصاف کے صدر پرویز الہی وہ جیل سے تو رہا ہو چکے ہیں، لیکن گزشتہ 4 یا 5 ماہ سے پرویز الہی جو ہے وہ سکرین سے مسلسل آؤٹ ہے۔ جی ہاں ناظرین، پرویز الہی جو ہے وہ اس وقت سکرین پر نہیں آ رہے، نہ وہ پارٹی کے حوالے سے کوئی بیانات دے رہے ہیں، جبکہ ان کے فرزند مونس الہی جو ہے وہ بھی سکرین سے آؤٹ ہے، وہ اس وقت ملک سے باہر ہے۔ پہلے ان کے ٹویٹس اور مختلف بیانات تو ضرور آتے تھے، لیکن اب ان کے ٹویٹس بھی آنا جو ہے وہ بند ہو گئے ہیں۔ اس طریقے سے شاہ محمود قریشی، جس آپ کو پتا ہے کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کے وائس چیئرمین ہیں، وہ خود تو جیل میں ہے، لیکن ان کے فرزند انجمن جو ہے وہ بھی اس وقت اسکرین سے غائب ہے۔ مجھے نہیں پتا کہ وہ ابھی بھی پاکستان تحریک انصاف پہ ہیں یا پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑ کر جا چکے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اس وقت زین قریشی جو ہے نہ اب تو ان کے کوئی بیانات سنیں گے، نہ کسی احتجاج میں ان کو دیکھیں گے، اور نہ کسی تحریک کا حصہ بنتے دیکھیں گے۔ تو بظاہر یوں لگتا ہے کہ شاید عمران خان کو اب بہت سارے لیڈرز نے اکیلے چھوڑ دیا ہے، اور وہ اس وقت اڈیالہ جیل میں جب ان کے ساتھ کوئی ملاقات ہوتی ہے تو عمران خان کے بیانات میں بھی مسلسل تبدیلی آتی ہے۔ وہ کبھی ایک رہنما کو فارغ کرتے ہیں، کبھی ایک وکیل کو فارغ کرتے ہیں، لیکن پارٹی کی اگر ہم بات کریں تو جس طرح پارٹی کو ایسے کرائسس کے وقت میں جن کو یونائٹ ہونا تھا یا یونائٹڈ ہونا چاہیے تھا، تو اس وقت پارٹی جو ہے وہ بدقسمتی سے یونائٹڈ نہیں ہے، اور اس میں کئی دھڑے بن گئے ہیں، اور ہر ایک دھڑے کی یقیناً اپنے اپنے مفادات بھی ضرور ہے۔ اگر پروگرام تک میں میزبان ڈاکٹر محبوب علی سوزے کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔